आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं हुसैन अख्तर। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि नया भारत तेज रफ्तार पेशरफ्त और तरक्की का मुंतजिर है। सरकार का कहना है कि वो टेक्नोलॉजी की सनत से गैर जरूरी ज़ाब्ते खत्म करने की कोशिश कर रही है। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी आज तमिलनाडु में तेल और गैस से वाबस्ता कई अहम प्रोजेक्टों की शुरुआत करेंगे। यूरोप और अफ्रीका के सिफारतकारों का एक वफ्द जम्मू कश्मीर के 2 रोज़ा दौरे पर श्रीनगर पहुंच गया है। भारत और रूस ने मॉस्को में डायरेक्टर जनरल की सतह पर अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल के मामलात पर बाहमी सलाह मशवरा किया है। दोनों मुल्कों ने अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल के एजेंडे के अहम उमूर पर मिलकर काम करने से इत्तेफाक किया है और मुल्क में अब तक 90 लाख के करीब अफराद को कोविड-19 से बचाव का टीका लगाया जा चुका है। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि नया भारत तेज रफ्तार पेशरफ्त और तरक्की के लिए बेचैन है। उन्होंने ये बात वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नासकॉम टेक्नोलॉजी और लीडरशिप फोरम से खिताब करते हुए कही। जनाब मोदी ने कहा कि उनकी सरकार तरक्की और कामयाबी की मंजिल को छूने की ख्वाहिश को पूरी तरह समझती है। वजीर-ए-आज़म ने कहा कि दुनिया को भारत से बहुत सी तवक्कुआत हैं। वजीर-ए-आज़म ने अपनी तकरीर में कहा कि जिस वक्त पूरी दुनिया अपने घरों की चार दीवारी में महदूद होकर रह गई थी, मुल्क का इत्तलाती टेक्नोलॉजी का शोबा अपने अज़्म मुसम्मम और लगन के साथ प्रोजेक्टों की तकमील में लगा हुआ था। उन्होंने कहा कि एक वक्त था जब भारत को चेचक के टीके के लिए दूसरे मुल्कों पर इन्हिसार करना पड़ता था, लेकिन आज भारत मुल्क में तैयार किए गए टीके कोविड से लड़ने के लिए दुनिया को फराहम कर रहा है। जनाब मोदी ने कहा कि सरकार टेक्नोलॉजी की सनत से गैर जरूरी ज़ाब्ते खत्म करने की कोशिश कर रही है। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए तमिलनाडु में तेल और गैस के शोबे के अहम प्रोजेक्टों को कौम के नाम वक्फ करेंगे और इनका संग बुनियाद रखेंगे। जनाब मोदी चेन्नई पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, मनाली में रामानाथापुरम, थूथुकुडी कुदरती गैस पाइपलाइन और तेल से गंधक हटाने के गैसोलीन कारखाने को कौम के नाम वक्फ करेंगे। वो नागापट्टिनम में कावेरी तास रिफाइनरी का संग बुनियाद भी रखेंगे। इन प्रोजेक्टों से खातिरखा समाजी और इक्तिसादी फायदे हासिल होंगे और मुल्क तवानाई की खुद किफालत की जानिब पेशकदमी करेगा। तमिलनाडु के गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित, वजीर आला एडापडी पलानीसामी और पेट्रोलियम के मरकजी वजीर धर्मेंद्र प्रधान भी इस मौके पर मौजूद होंगे। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मां बहू ब्रह्मपुत्र का आगाज करेंगे, ढुबरी फूलबाड़ी पुल का संग बुनियाद रखेंगे और मजौली पुल आसाम की तामीर के लिए पूजन करेंगे। सड़क ट्रांसपोर्ट और शाहराहों के वजीर नितिन गडकरी, बंदरगाहों, जहाजरानी और आबी गुजरगाहों के वजीर मनसुख मंडाविया और आसाम के वजीर आला सर्बानंद सोनोवाल भी इस मौके पर मौजूद होंगे। वजीर-ए-आज़म ढुबरी पुल बाड़ी पुल के दरमियान ब्रह्मपुत्र पर 4 लेन वाले पुल का संग बुनियाद रखेंगे। ये आसाम में ढुबरी को मेघालय में फूलबाड़ी, रोंगराम, तूजा और रोंगजेंग को जोड़ेगा। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज दोपहर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नासकॉम टेक्नोलॉजी और लीडरशिप फोरम NTLF से खिताब करेंगे। मरकजी वजीर दाखिला और बीजेपी के आला रहनुमा अमित शाह रियासत के 2 रोज़ा दौरे पर आज रात कोलकाता पहुंचेंगे। जराये के मुताबिक वो कल गंगा सागर में कपिल मुनि आश्रम जाएंगे। जनाब अमित शाह जनूबी 24 परगना जिले में काकद्वीप से बीजेपी की यात्रा को रवाना करने से पहले नमखाना में नारायणपुर गांव में एक माइग्रेंट कुनबे के साथ दोपहर के खाने में शामिल होंगे। बीजेपी की यात्रा का ये 5वां और आखिरी दौर होगा। जनाब अमित शाह कोलकाता में कुछ प्रोग्रामों में शिरकत करेंगे। जनाब अमित शाह ने इस माह की 11 तारीख को कूच बिहार और बंगाऊ थंकरू का दौरा किया था। यूरोप और अफ्रीका के गैर मुल्की सिफारतकारों का एक वफ्द जम्मू कश्मीर के 2 रोज़ा दौरे पर श्रीनगर पहुंच गया है। साबिका जम्मू कश्मीर रियासत का खुसूसी दर्जा खत्म किए जाने और रियासत को लद्दाख और जम्मू कश्मीर मरकज के जेर इंतजाम 2 इलाके बनाए जाने के बाद सिफारतकार बरसरे मौका हालात की जानकारी लेंगे। 20 अरकान पर मुश्तमिल ये वफ्द मरकजी इंतजामिया की तरफ से किए गए तरक्याती कामों का भी जायजा लेगा। सरकारी जराये ने आकाशवाणी को बताया कि वफ्द वहां पहुंचने के फौरन बाद वस्ती कश्मीर के बडगाम जिले में
ماگم علاقے میں گیا۔ وہاں اس وفد نے گورنمنٹ کالج کے آتے ہوئے نئے منتخبہ ضلع ترقیاتی کونسل کے ممبروں، پنچوں اور سرپنچوں سے ملاقات کی۔ آخری خبریں ملنے تک یہ میٹنگ جاری تھی۔ بڈگام کے علاوہ سفارتکاروں کا یہ وفد سری نگر میں ایس کے بین الاقوامی کنووکیشن مرکز بھی جائے گا۔ اس مرکز میں وفد ضلع ترقیاتی کونسلوں کے سربراہوں اور سول سوسائٹی کے مختلف گروپوں سے ملاقات کرے گا۔ ایک روزہ طویل پروگرام کے دوران وفد حضرت بل کی درگاہ، ڈل جھیل اور کئی دوسری جگہوں کو دیکھنے جائے گا۔ کشمیر وادی میں امن و قانون برقرار رکھنے کے ذمہ دار اعلی افسر وفد کو سیکیورٹی کے حالات کے بارے میں بتائیں گے۔ انہیں لائن آف کنٹرول کے راستے پاکستان کی جانب سے دہشت گردوں کو بھارت میں دھکیلنے کی کوششوں اور بار بار جنگ بندی کی خلاف ورزی کے بارے میں خاص طور پر بتایا جائے گا۔ کل یہ سفارتکار جموں جائیں گے، جہاں وہ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سے ملاقات کریں گے۔ اس کے علاوہ ضلع ترقیاتی کونسلوں کے کچھ ممبروں اور بعض سماجی تنظیموں کے نمائندوں کے ساتھ بھی ان کی ملاقات ہوگی۔ اگست 2019 میں دفعہ 370 منسوخ کرنے اور 2 مرکزی علاقے بنانے کے بعد سے غیر ملکی سفارتکاروں کا جموں کشمیر کا یہ تیسرا دورہ ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت اور روس نے ماسکو میں اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے معاملات پر ڈائریکٹر جنرل کی سطح پر باہمی صلاح مشورہ کیا ہے۔ گفتگو میں روس کے وفد کی قیادت روس کی وزارت خارجہ میں بین الاقوامی تنظیموں کے شعبے کے ڈائریکٹر پیٹر الچیو نے کی، جبکہ بھارت کے وفد کے سربراہ وزارت خارجہ میں چھوٹی میٹنگ اور UNP کے جوائنٹ سیکرٹری پرکاش گپتا تھے۔ ماسکو میں ہندوستانی سفارتخانے کے اہلکار بھی اس وفد میں شامل تھے۔ اس موقع پر ہندوستانی وفد نے روس کو اقوام متحدہ سلامتی کونسل میں بھارت کی رکنیت کی مدت کے دوران اپنی ترجیحات کے بارے میں بتایا۔ دونوں ملکوں نے خصوصی کلیدی شراکت داری کے مد نظر اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے ایجنڈے کے اہم امور پر مل کر کام کرنے سے اتفاق کیا۔ خارجہ سیکرٹری ہرش وردھن شرنگلا روس کے 2 روزہ سرکاری دورے پر ماسکو پہنچ گئے ہیں۔ وہ وہاں روس کے نائب وزیر خارجہ کے ساتھ بھارت اور روس کے دفتر خارجہ کے درمیان صلاح مشورے کے اگلے دور میں شرکت کریں گے۔ اس موقع پر دونوں ملک مستقبل کے اعلیٰ سطح کے رابطوں سمیت 2 طرفہ تعلقات کا جائزہ لیں گے۔ ملک میں اب تک 90 لاکھ کے قریب افراد کو کووڈ-19 سے بچاؤ کا ٹیکہ لگایا جا چکا ہے۔ ادھر ملک میں کووڈ-19 سے صحت یابی کی شرح مزید بہتر ہو کر 97.33% ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 11,833 افراد کو اسپتالوں سے چھٹی دی گئی ہے۔ اب تک کووڈ-19 انفیکشن سے 1,06,44,000 لوگ صحت یاب ہوئے ہیں اور گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 11,610 نئے معاملے سامنے آئے ہیں۔ اس طرح کل معاملوں کی تعداد بڑھ کر 1,09,37,320 ہو گئی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 100 اموات ہوئی ہیں۔ ڈاکٹر کرن بیدی کو پڈوچیری کی لیفٹیننٹ گورنر کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ ایک پریس ریلیز میں راشٹرپتی بھون نے کہا ہے کہ تلنگانہ کی گورنر ڈاکٹر تمیلیسی سندر راجن کو مرکز کے زیر انتظام علاقے پڈوچیری کے لیفٹیننٹ گورنر کے عہدے کی اضافی ذمہ داری دی گئی ہے۔ اس دوران کانگریس کی قیادت میں وی نارائن سوامی سرکار اقلیت میں آ گئی ہے، کیونکہ کانگریس کے ایک ممبر نے کل استعفی دے دیا۔ وہ کامراج نگر حلقے سے منتخب ہوئے تھے۔ ممبئی کی میئر کشوری پیڈنیکر نے شہر کے لوگوں کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ ممبئی میں کورونا وائرس کے معاملات میں اچانک اضافے کی وجہ سے شہر میں ایک بار پھر لاک ڈاؤن لگ سکتا ہے۔ انہوں نے ان لوگوں کے تئیں ناخوشی کا اظہار کیا جو لاپرواہی برت رہے ہیں اور خاص کر ٹرینوں میں سفر کے دوران کووڈ-19 کے رہنما خطوط پر عمل نہیں کر رہے ہیں۔ خاص خبریں ایک بار پھر سنیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ نیا بھارت تیز رفتار پیش رفت اور ترقی کا منتظر ہے۔ سرکار کا کہنا ہے کہ وہ ٹیکنالوجی کی صنعت سے غیر ضروری ضابطے ختم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج تمل ناڈو میں تیل اور گیس سے وابستہ کئی اہم پروجیکٹوں کی شروعات کریں گے۔ یورپ اور افریقہ کے سفارتکاروں کا ایک وفد جموں کشمیر کے 2 روزہ دورے پر سری نگر پہنچ گیا ہے۔ بھارت اور روس نے ماسکو میں ڈائریکٹر جنرل کی سطح پر اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے معاملات پر باہمی صلاح مشورہ کیا ہے اور ملک میں اب تک 90 لاکھ کے قریب افراد کو کووڈ-19 سے بچاؤ کا ٹیکہ لگایا جا چکا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔